अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी और मैं हूं फ़ाइज़ सुख्ताई। नाज़रीन, एंड पोलियो नाउ, यानी कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसमें इतनी ज़्यादा जो पोलियो की जो यहाँ पर कैंपेन चलाई जा रही है, लेकिन फिर भी जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 39 केस सामने आ चुके हैं। मेरे साथ आप ये जो दो नौजवान देख रहे हैं, ये किसी भी लिहाज से कम नहीं है। अगर आप इनकी आम इंसान के साथ इनको कंपेयर करें तो ये शायद उससे ज़्यादा काम कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ एक जुल्म जो इनके साथ हुआ कि इनको पोलियो हो गया। और उसके बाद ये दोनों नौजवान आप देख सकते हैं कि इस वक्त लाहौर से इस्लामाबाद आए और पूरी इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर जो पोलियो की सूरत हाल है उस पर लोगों को ये अवेयर कर रहे हैं कि खुदारा अपने बच्चों पर रहम करे, उनको पोलियो के कतरे पिलाए। वरना आप ये देख सकते हैं कि दोनों नौजवान खूबसूरत भी हैं, जवान भी हैं, लेकिन सिर्फ टांगों की जो माजूरी के बाद उनकी ज़िंदगी कितनी मुश्किल हो सकती है। लेकिन ये नौजवान थे, बाहिम्मत थे, इन्होंने किसी भी तौर से अपने आप को इस माशरे में किसी से भी कम नहीं समझा। बात करते हैं, मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। मुस्तफ़ा भाई, क्या हाल है आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक। मुस्तफ़ा भाई, क्या कहना चाहेंगे? ज़ाहिरी बात है, ये जो आपके हाथ में जो स्टिक है इसके साथ चलना, दूसरे मामलात, किसी भी किस्म में आपके तमाम सलाहियतें मौजूद हैं, लेकिन एक माजूरी है, क्या कहना चाहेंगे इस पर? देखिए, कहना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन अमर इस बात का होता है कि एक सबसे बड़ा जुमला होता है कि माजूरी जो है वो मजबूरी नहीं बनानी चाहिए। लेकिन हम इस बात के ऊपर होते हैं कि यार माजूरी हुई क्यों? मजबूरी तो बात की बात है ना। पहले तो हमें इस अमर के ऊपर सोचना चाहिए कि आज हम जो इन चीज़ों को भुला बैठते हैं और पता नहीं किस किस्म के मुआशरे के अंदर हमारे लाखों करोड़ों रुपए एडवर्टाइजमेंट के ऊपर लगता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप एडवर्टाइजमेंट के ऊपर, इश्तहारात के ऊपर अपनी बात को कन्वे नहीं कर सकते। बिल्कुल, लोगों को वो अवेयरनेस नहीं दे सकते जो कि एक आम पर्सन उस कैटेगरी से निकला हुआ जब तक वो सामने खड़ा नहीं होगा, लोगों तक वो बात नहीं पहुंचाएगा, तब तक लोगों को इसकी अफादियत के बारे में, इसके नुकसानात के बारे में, कि ये आखिर क्यों हम अपने आने वाली नस्लों के दुश्मन बने हुए हैं, कि किसी सॉरी टू से मुझे ये कहना पड़ता है कि हम तोहमात के अंदर जगड़ी हुई कौम है कि खुदा न खास्ता जी पता नहीं इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, इसके क्या नहीं है। देखिए, शिफा अल्लाह की ज़ात ने कहाँ पे रखी है कोई नहीं जानता। यानी कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि एक बंदा जो कि इफेक्टिव है और एक 100 फुट का बिलबोर्ड लगा दें, जब तक आप लोगों को अमली तस्वीर नहीं दिखाएंगे, लोगों के जो है लोगों में उस तरह का रुझान नहीं पैदा होगा। कि बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। और इसके हम इसलिए ये बात करते हैं कि जब हम वैसे इंडिविजुअली कभी निकलते हैं तो दूर दराज इलाकों में जाते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं, उनको जब बताते हैं ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अभी लास्ट मंथ की बात है, अब 3-4 फैमिलीज़ की कॉल्स आई कि बेटा आप लोगों की वजह से, आप लोगों की हिम्मत और आप लोगों के मोटिवेशन की वजह से हमने अपने बच्चों को पोलियो के ड्रॉप्स पिलवाए हैं। तो दैट मीन्स कि ये हमारी एक इस कॉज़ की जो है वो कामयाबी हम इसको तसव्वुर करते हैं कि लोगों तक हमारी बात जो है वो पहुंच रही है, लोग उस चीज़ को देखते हैं, लोग उस चीज़ को समझते हैं। जब आप किसी इंसान के अंदर जो उसका सवाल उठ रहा होगा ना, जब उसका जवाब देने वाला कोई नहीं होगा या उसके सामने कोई नहीं होगा, तो वो कैसे आपको, मतलब कि वो किस तरीके से अवेयर हो सकता है? जब उसके सामने खड़े होंगे, जब उसके बात सुनेंगे, उसको जब बताएंगे कि जनाब इसके नुकसानात ये आज हैं, वो तो अलग बात है कि हमने बाद में ये रियलाइज़ किया कि हमने मजबूरी नहीं बनाना इसको, माजूरी को, लेकिन एटलीस्ट इतना तो सोचना चाहिए कि आने वाले बच्चों को इससे बचाया जा सके और इस पोलियो के मर्ज़ से जो है वो निजात दिलाई जा सके। बहुत बड़ी बात है मुस्तफ़ा भाई। देखें, मैं इस कैफियत को समझ सकता हूँ कि जैसे आपको वो पेरेंट्स का फ़ोन आया कि आपकी वजह से हमने अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए, तो ये कितना दिल को सुकून होया होगा। और यकीनी तौर पर जो महरूमी आपके साथ है, आपने किसी को बचा लिया। बिल्कुल यही बात है कि वो कहते हैं ना कि बाज़ दफ़ा जब इंसान अल्लाह के रास्ते में निकलता है ना, तो वो ख़ुद ब खुद एक जज्बा भी पैदा हो जाता है इंसान के अंदर, और फिर लोगों के दिल भी वो मोम कर देता है कि वो जब कोई बात कर रहा हो तो वो उसको समझ आ रही होती है कि ये क्या कह रहा है। और अगर ये इतनी दूर से हम क्यों, मतलब कि अपनी जान जोखिम में डालकर, हालांकि हम ये भी जानते हैं कि जो पोलियो का शिकार होता है उसका इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो जाता है,
ہمارے لیے اتنی دیر بیٹھنا، سفر کرنا تو بہت دور کی بات ہے، ہمارے لیے زیادہ دیر بیٹھنا جو ہوتا ہے نا وہ محال ہوتا ہے۔ تو آج ہم اپنی جان جوکھم میں ڈال کر اتنے دور سے نکلے ہیں اپنی موٹر سائیکلوں کے اوپر، خدا نخواستہ کسی بھی حادثے کا شکار ہو سکتا ہے انسان یا کچھ بھی ہے، ایون کہ ہم خود جو ہے اس ویکنس کا اس کا شکار ہوتے ہیں، لیکن ایک جذبہ ہے کہ یار آج ہمارے ساتھ ہوا ہے، ہماری آنے والی نسلوں کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ تو دنیا میں واحد ایک ملک ایسا رہ گیا ہے کہ جو پاکستان میں ابھی تک، اور بڑا یہ لمحہ فکریہ ہمارے لیے کہ 41 کیسز جو ہیں وہ ابھی تک ہو چکے ہیں، یہ ایک دم آگے کی طرف جا رہے ہیں، پوری دنیا پولیو فری ہو چکی ہے۔ یہ باہمت نوجوان ہے، جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ لاہور سے سفر کیا اور پورے پاکستان کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پولیو سے بچانا ہے، یہ جذبہ لے کے گھر سے نکلے ہیں۔ اور جیسا کہ ہمارا مذہب قرآن مجید میں بھی اس چیز کا اشارہ ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے ساری انسانیت کی جان بچائی۔ ہمارے ساتھ ناصر بٹ بھی موجود ہے جو لاہور سے اپنی موٹر سائیکل پر یہاں آئے ہیں، اور ناصر بٹ ایک ایسا نوجوان ہے جو ٹانگوں سے تو معذور ہے لیکن گولڈ میڈلسٹ ہے ویٹ لفٹنگ میں۔ آپ اگر میں ناصر بٹ صاحب کی آپ کو یہ جیکٹ اتار کے دکھاؤں تو آپ میں سے بہت جو لوگوں کا شاید جو مسلس کا سائز ہے وہ اتنا نہ ہو۔ بہرحال ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ۔ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ آپ پاکستان میں پولیو ختم کرنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں، اور جیسا کہ بھائی نے بات کی کہ مصطفیٰ بھائی نے کہ بل بورڈ نہیں کوئی آپ کا میسیج کنوے کرتے، یہ جو آپ فیس کر رہے ہیں کیا کہنا چاہیں گے لوگوں کو؟ ہم لوگ یہی میسیج دینا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح اب پولیو کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، جس طرح کیسز سامنے آتے جا رہے ہیں، صرف یہ پاکستان میں رہ گیا، پوری دنیا میں تو ختم ہو گیا ہے، لیکن یہ پین جس طرح ہم اس درد سے گزرے ہیں اسے ہم سمجھ سکتے ہیں۔ کوئی نارمل جا کے کسی فیملی کو سمجھاتا ہے وہ نہیں سمجھتے، جس طرح ہم انہیں بتاتے ہیں کہ اب ہم شروع سے اب تک کس کس مشکلات سے گزرے ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں، پھر وہ اس چیز پہ ایگری بھی ہوتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو جو ہے وہ پولیو کے قطرے پلائیں گے۔ تو انہیں سمجھایا کہ کم سے کم 5 سال کیا ہے، پوری زندگی جس بچے نے مشکلات میں گزارنی ہے اسے صرف 5 سال تک پولیو کے قطرے پلا دیے جائے تاکہ آپ کو بھی کوئی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے اور آپ کے بچوں کو بھی نہ کرنا پڑے، کیونکہ زیادہ تر اس طرح ہوتا ہے کہ جن بچوں کو پولیو ہو چکا ہے ان کے والدین جو ہے انہیں گھروں سے باہر ہی نہیں نکالتے، ان بچوں کی زندگی جو ہے صرف ایک کمرے کی حد تک محدود رہ گئی ہوئی ہے، یہ ایک چارپائی، ایک کمرہ، ایک ویل چیئر کی حد تک۔ لوگ جو ہے وہ بتانا ہی نہیں چاہتے کہ یہ ہمارا بچہ ہے یا اسے پولیو ہوا ہے۔ تو یہ بڑے دکھ کی بات ہے، اسے ہم جو ہے وہ بڑے اچھی طرح سے فیل کر سکتے ہیں۔ تو ہم لوگ چاہتے ہیں کہ پولیو کا جو ہے وہ خاتمہ ہو، پاکستان میں ہو۔ ہم یہ درد محسوس کرتے ہیں، اسی لیے جو ہے یہ ٹریول کر رہے ہیں، جگہ جگہ پہ لوگوں کو سمجھا رہے ہیں، انہیں اس چیز کی اویئرنیس دے رہے ہیں، کیونکہ اتنے اشتہار 1 منٹ کا 2 منٹ کا اشتہار ہوتا ہے، وہ چل گیا ختم ہو گیا، اس کے بعد اس پہ کسی نے عمل نہیں کرنا۔ جب تک آپ کسی کے پاس جائیں، اسے سمجھائیں، پھر کچھ نہ کچھ تو اسے سمجھ آتا ہی ہے اس چیز اور کے پھر بارے وہ میں۔ ایک عملی تصویر جو آپ لوگوں نے فیس کی ہے، جب آپ اپنے ایکسپیرینس لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوں گے تو یقیناً ہم انہیں بتاتے ہیں کہ جس طرح 2 سال کی ایج میں پولیو ہو گیا، نہیں چل سکے، ہمارا دل کرتا تھا کہ نارمل بچوں کے ساتھ کھیلیں، گھومیں، کہیں پہ آ جا سکیں، اپنی زندگی جو ہے وہ ویل چیئر پہ گزارتے رہے ہیں۔ تو یہ ہمارے والدین نے ہمیں اتنی ہمت دی، اتنا سپورٹ کیا کہ ہم لوگ جو ہے وہ آج اس مقام پہ کھڑے ہیں۔ اچھا ناصر بھائی، کیا آخر میں کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ میں یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ جس دکھ تکلیف سے ہم لوگ گزرے ہیں، ہمارے آنے والے مستقبل کے جو بچے ہیں وہ اس تکلیف کا بالکل سامنا نہ کر سکے، اور انہیں پولیو کے قطرے لازمی پلائے جائیں۔ بالکل ناصر بٹ اور مصطفیٰ جو اس وقت مشکلات فیس کر رہے ہیں، اللہ نہ کرے آپ کا بچہ فیس کرے، اور یہ تبھی ممکن ہوگا جب آپ ان کو پولیو کے قطرے پلائیں گے۔ پاکستان کے اندر جو پولیو کے کیسز کی خطرناک حد تک اضافہ ہے، یہ خطرناک حد تک اضافہ آپ کی ساری زندگی کے اندر آپ کو فیس کرنا پڑے گا اگر آپ اس کے لیے سوچیں گے نہیں۔ تو مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں پیغام ٹی وی۔